पाकिस्तान के शुमाली इलाका जात में सरसब्ज पहाड़ों और बहते दरियाओं के दरमियान एक ऐसा शहर आबाद है जहां कुदरत अपनी खूबसूरती के तमाम रंग बिखेर देती है। ये है बालाकोट, वादी कागान का खूबसूरत दरवाज़ा। एक ऐसा शहर जो तारीख, सकाफत, कुदरत और कुर्बानी की दास्तान अपने अंदर समोए हुए है। सतह समुंदर से तकरीबन 3200 फुट बुलंद ये इलाका हर साल हज़ारों सयाहों को अपनी जानिब खींच लाता है। आज इसकी डॉक्यूमेंट्री में हम जानेंगे बालाकोट की तारीख, यहाँ का मौसम, कुदरती हुस्न और वो शान है जिसने इस शहर को हमेशा के लिए बदल दिया। बालाकोट ज़िला मानसरा में वाक़ एक अहम पहाड़ी शहर है जो दरियाए कुनहार के किनारे आबाद है। ये शहर वादी कागान का मरकज़ी दाखिली रास्ता समझा जाता है। यहाँ से नारान, कागान, जीव सैफुल मुल्क, बाबू सरटाप जाने वाले सयाह गुजरते हैं। बालाकोट के चारों तरफ बुलंदो बाला पहाड़, सरसब्ज जंगलात और ठंडा पानी बहाते चश्मे मौजूद हैं। दरियाए कुनहार इस शहर की खूबसूरती में जान डाल देता है। गर्मियों में इस दरिया का नीला पानी और ठंडी हवाएं सयाहों के लिए जन्नत का मंजर पेश करती हैं। बालाकोट का मौसम साल भर बदलते रंगों की कहानी सुनाता है। बहार के मौसम में यहाँ के पहाड़ सब्ज चादर ओढ़ लेते हैं, फूल खिलते हैं, दरख्त लहलहाते और ठंडी हवाएं माहौल को खुशगवार बना देती हैं। गर्मियों में जब पाकिस्तान के मैदानी इलाके शदीद गर्मी की लपेट में होते हैं, तब बालाकोट सयाहों के लिए पनाहगाह बन जाता है। यहाँ का दर्जा हरारत अमूमन 20 से 30 डिग्री। अस्सलामुअलैकुम। ये आप देख रहे हैं दरिया कुनहार अपनी पूरी आबोताब के साथ, अपनी मस्ती के साथ चल रहा है। इस वक्त हम खड़े हैं पुल जो हमें पार्ट करती है बालाकोट से लेके आगे कागान नारान की तरफ चलती है। थोड़ा सा इसमें बताना मुनासिब समझूंगा कि बालाकोट की हिस्ट्री बहुत पुरानी है। जहाँ तक हमने पढ़ा है वो कुछ यूँ था कि इससे पहले, बहुत साल पहले, ये आबादी मुसलमानों की नहीं थी। आहिस्ता आहिस्ता ये लोग मुसलमान होते चले गए। 1831 में इसकी हालत कोई बेहतर नहीं थी। उसके बाद इस पे सिखों ने हमला किया। उस हमले के दौरान यहाँ 2 आदमी शहीद कर दिए गए मुसलमानों के। एक का नाम सैयद अहमद शहीद और दूसरे हज़रत इस्माइल शहीद के नाम से मंसूब किए जाते हैं। तारीख़ बताती है कि दोनों सैयद थे और उसके साथ साथ ये भी था, बताया जाता है कि इन दोनों को कत्ल करके दरियाए कुनहार में फेंक दिया गया था, जिनकी लाशें बाद में मुख्तलिफ लोगों ने निकाल के उनको दफना दिया किसी कब्रिस्तान में और उनको मंसूब कर दिया कि ये उनकी कब्रें हैं। 1831 के बाद अंग्रेज़ का दौर शुरू हुआ। अंग्रेज़ ने आकर जब कश्मीर की तरफ जा रहा था तो उस वक्त इसको नूरजहाँ के नाम से भी मंसूब किया गया। उसमें नूरजहाँ का नाम भी जिक्र उसमें काफ़ी बेहतर तरीके से उन्होंने लिया है। 1857 की जंगे आज़ादी वो भी यहीं लड़ी गई थी, ये भी उनके साथ शामिल थे। बालाकोट सिर्फ खूबसूरती ही नहीं बल्कि एक अजीम तारीखी पस मंज़र भी रखता है। ज़माने कदीम में ये इलाका कश्मीर और हज़ारा के दरमियान तजारती रास्ते का अहम हिस्सा था। 1831 में यहाँ एक तारीखी जंग लड़ी गई जिसे तारीख में बैटल ऑफ बालाकोट के नाम से याद किया जाता है। इस जंग में सैयद अहमद बरेलवी और उनके साथियों ने सिख अफवाज के खिलाफ लड़ाई लड़ी। जैसा कि डॉक्टर साहब ने अभी आपको बताया है दरियाए कुनहार के मुतल्लिक कि इनकी जो ये शोरिश है, जैसे सितार के सुर छिड़े जा रहे हों,
اور یہ سریلی آواز میں کوئی گیت گا رہا ہو اور تمام لوگوں کو محظوظ کرتے ہوا نظر آتا ہے۔ اس کے ساتھ میں تاریخ کے حوالے سے آپ کو کچھ یوں بتاتا جاؤں کہ 2005 جو جنرل مشرف کا دور تھا، اس وقت جو یہاں پر ایک قیامت خیز زلزلہ آیا، اس میں یہ تقریباً شہر جو تھا یہ 90% جو تھا یہ ملیا میٹ ہو گیا تھا، اور اس میں بہت زیادہ جانی اور مالی نقصان ہوئے ہیں، اور تقریباً یہ جو شہر ہے دوبارہ ایک بار اس کو تعمیر کیا گیا ہے، مینٹیننس کیا گیا ہے۔ کچھ حکومت کے وعدے بھی کیے گئے تھے کہ ہم آپ کو اس کو دوبارہ بنا کے دیں گے، لیکن حکومت کے یہاں وعدے آپ دیکھ لیں کہ کہیں پورے ہوتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ اگر حکومت نے یہاں کچھ بھی کام کیا ہوتا نا تو تقریباً ایک ہی سٹائل کی یہاں پہ بلڈنگیں نظر آتی، تو لوگ بڑے باہمت لوگ تھے، انہوں نے ایک بار اپنے پیاروں کو دفنانے کے بعد، کھونے کے بعد ہمت نہیں آ رہی اور نئے سرے سے ایک بار زندگی کا آغاز کیا، جو آپ کے سامنے اس وقت یہ رونقیں بتا رہی ہیں کہ یہاں کے لوگ زندہ ہیں، اور اس طرح یہاں پر اب سیاح جو ہے بہت زیادہ تعداد میں آتے ہیں اور یہاں پر سٹے کرتے ہیں، پھر ران کا غام جاتے ہیں۔ السلام علیکم جناب، یہ بالا کوٹ ہے جس کی ہسٹری آپ ریپلیس کریں تو صرف 2 سال پیچھے چلے جائیں، یہ وہی بالا کوٹ ہے جس کے قریب انڈیا والوں نے اسٹرائک کی تھی اور ہمارے 300 کے قریب جو ہیں درخت شہید کیے تھے، جس کے بدلے میں پاکستان ایئر فورس نے ان کے 2 پائلٹ پکڑے تھے اور جہاز بھی گرائے تھے۔ یہ دیکھ لیں، یہ وہی ابھی ڈنڈن پر موجود ہیں۔ بالا کوٹ تحصیل میں جو ضلع مانسہرہ کا حصہ ہے، اور یہاں دریا کنہار پہ ہم موجود ہیں، اور یہاں پہ بہت ہی خوبصورت نظارہ ہے، بہت ہی خوبصورت جو ہے بلڈنگز بنائی گئی ہیں، پہاڑوں کے اوپر یہ گھر بنایا گیا۔ بالکل میرے سامنے یہ جامعہ مسجد سید احمد شہید بالا کوٹ کی ہے، یہ خوبصورت دریا کے نظارے ہیں۔ بھائی وقار سے گزارش کروں گا کہ یہ پہاڑوں کا خوبصورت نظارہ بھی دکھائیں جو بالکل ان کی عقب میں ہے۔ آج بالا کوٹ شمالی پاکستان کی سیاحت کا اہم مرکز ہے۔ یہاں آنے والے سیاح ٹریکنگ اور دریائی نظارے اور مقامی ثقافت سے لطف اندوز ہوتے ہیں۔ مقامی لوگ مہمان نواز، سادہ زندگی گزارنے والے ہیں۔ روایتی کھانے، پہاڑی ثقافت اور خوبصورت مناظر سیاحوں کو ہمیشہ کے لیے یاد رہتے ہیں۔ بالا کوٹ صرف ایک شہر ہی نہیں بلکہ قدرت، تاریخ، قربانی اور امید کی مکمل داستان ہے۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پر پہاڑ خاموشی سے صدیوں کی کہانی سناتے ہیں، جہاں دریا زندگی کا پیغام دیتے ہیں، اور جہاں ہر موسم اپنی نئی خوبصورتی۔ اگر آپ پاکستان کے حقیقی قدرتی حسن کو محسوس کرنا چاہتے ہیں تو بالا کوٹ ضرور آئیے۔ یہاں کی فضا، یہاں کے لوگ اور یہاں کے مناظر آپ کو ہمیشہ یاد رہیں گے۔ ناظرین، یہ تھا بالا کوٹ، پاکستان کے دل میں بسی ایک حسین وادی۔ آخر میں ڈسکور جہان کی ٹیم آپ سے اجازت چاہتی ہے۔ ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے اور لائک بھی کیجیے، اور بیل آئیکن کو بھی ضرور دبائیے تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔ اللہ حافظ۔